मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास माल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद। सदर मोहतरम, शहर के मशहूर सनतकार हाजी जमील सेठ ज़रवाला साहब, स्टेज पे तशरीफ़ फरमा कलीम दिलावर साहब, जावेद अब्दुल सत्तार साहब, यूसुफ इलियास साहब, राजू गाइड, सलमान अनीस, एडवोकेट बुरसे, डॉक्टर अरशद साहब, अमानतुल्लाह पीर मोहम्मद रमज़ान, मुआविन कारपोरेटर सोहेल मास्टर साहब, गबू और सभी हमसे मोहब्बत और ताल्लुक़ रखने वाले अहबाब। किसी शायर ने कहा है कि दुआ बहार की मांगी तो इतने फूल खिले, कहीं जगह न रही मेरे आशियाने। नामुसाइद हालात के बावजूद हमने कुछ महीनों पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ली थी और अपनी कारकर्दगी का एक जायज़ा अपनी आवाम और वोटरों के सामने पेश किया था कि हमने 2 साल कोरोना काल के गुजर जाने के बाद, जिसमें कोई फ़ंड मिलना मुश्किल था, सरकार के पास खुद ही फ़ंड नहीं था, सरकार के तमाम काम काज रुके हुए थे, बल्कि सरकार ही नहीं पूरी दुनिया रुकी हुई थी कोरोना की वजह से, सब कुछ मामला तितिर बितिर था। उसके बाद अल्लाह ने हमें मौका दिया और हमने जो है 366 करोड़ रुपए का हिसाब कौम व मिल्लत के सामने पेश किया था, जिसमें 2 बड़े काम। एक काम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो गया कि तलवाड़ा डैम से मालेगांव फिल्टर प्लांट तक जो पानी की पाइपलाइन डाली गई थी, वो पाइपलाइन जगह जगह से ख़राब हो गई, फट गई। पानी चोरी करने के लिए लोगों ने उसमें सुराख कर दिए। इन जैसे मामलात की वजह से, ये बहुत पुरानी पाइपलाइन थी, हमने नई पाइपलाइन की डिमांड की। उसके सारे कागजात हमारे पास हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 145 करोड़ रुपया मौजूदा सरकार ने मंजूर किया, पिछली सरकार महाविकास अघाड़ी में मंजूर हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह उसका काम शुरू हो चुका है। दूसरा बड़ा काम, मालेगांव बाईपास में दोनों साइड से सर्विस रोड चाहिए और जहाँ जहाँ क्रॉसिंग हो वहाँ फ्लाईओवर हो या अंडरग्राउंड रास्ता हो, उसके लिए 165 करोड़ रुपया सरकार ने मंजूर किया और इगतपुरी से वो काम होता हुआ आ रहा है। इंशाअल्लाह जब हमारे शहर के पास काम शुरू होगा तो दोनों साइड से सर्विस रोड भी रहेगी और 3 फ्लाईओवर रहेंगे और कुछ अंडरग्राउंड रास्ते भी रहेंगे। उसके अलावा जो फंड था वो शहर में तामीर और तरक्की के लिए था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस पोजीशन में है, 28 करोड़ रुपये के कामों का वर्क ऑर्डर हमारे हाथ में है और उसके कुछ काम हो भी रहे हैं और इंशाअल्लाह इलेक्शन से पहले हम वो कोशिश करेंगे ठेकेदारों को आमादा करके तैयार करके कि वो सारा काम रोड पर आ जाए और शहर को दिखे कि हम शहर में हमने काम किया है। ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह जितने बड़े बड़े रोड हैं सबको आरसीसी करना हमारे प्रोग्राम में है। अभी सलाम चाचा रोड का आरसीसी का काम चल रहा है, इस्लामपुरे में निशात रोड का काम चल रहा है, टिले में 2 रोड का काम चल रहा है, हसनपुरे की तमाम 13-14 गलियों के अंदर आरसीसी का रोड हमने बनवा दिया है। इस तरह के बहुत सारे काम हमारे अभी बाकी हैं, वो इंशाअल्लाह हम करेंगे। फतेह मैदान से लेकर के बड़ी मालेगांव हाई स्कूल तक आरसीसी रोड का काम होना है। बड़ी मालेगांव हाई स्कूल से लेकर के हाईवे तक ये काम शुरू हो चुका है, 1-2 टप्पे के काम हो चुके हैं। किसी वजह से कुछ काम रुका हुआ है, हमारी कोशिश ये है कि जल्द से जल्द वो काम पाए तकमील तक पहुँचे। हमने तीसरा फेज़ जो था आगरा रोड का, वो काम भी कारपोरेशन के ज़रिए से हमने ही मंजूर करवाया
اور وہاں زندگی میں پہلی مرتبہ ہم نے دھرنا دیا تھا اور کمشنر کے آنے پر کمشنر کو مجبور ہو کر کے اس کام کو منظوری دینی پڑی. وہ کام بھی ہو رہا ہے. آج اس وقت ہم لوگ جہاں جمع ہیں اس موقع پر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2009 سے 14 کے درمیان میں بھی ہم نے یہاں گارڈن بنانے کے لیے 5 کروڑ روپے کا فنڈ منظور کروایا تھا اور وہ فنڈ کارپوریشن میں آ بھی گیا تھا. شیخ رشید صاحب، شیخ طاہرہ رشید یہ کارپوریشن میں برسر اقتدار تھے. آپ اگر اس وقت کے اخبارات اٹھا کر کے دیکھو گے تو اس گارڈن کا 5 کروڑ روپے کا فنڈ جو ہم لائے تھے ایک سازش کے تحت اس کو 2 پارٹ کیا گیا اور گارڈن کے لیے 5 کروڑ روپیہ منظور ہوا تھا. اس کو انہوں نے 3 کروڑ روپیہ کر کے 2 کروڑ روپیہ بھیکن شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کو ڈیولپ کرنے کے لیے دیا. جبکہ قاعدہ یہ ہے، ضابطہ یہ ہے کہ جس کام کے لیے جو فنڈ دیا گیا ہے اس میں تم پارٹ نہیں کر سکتے، یہ پورا فنڈ آپ کو اسی پر خرچ کرنا ہوگا. لیکن انہوں نے اس کو 2 پارٹ جب کیا تو سرکار نے وہ فنڈ واپس لے لیا. اگر انہوں نے کام رکوانے والی یہ حرکت نہیں کی ہوتی، جان بوجھ کر کے کیا گیا تھا، ورنہ 10 سال پہلے یہ گارڈن یہاں بن چکا ہوتا اور مالیگاؤں کے لوگوں کے لیے ایک اچھا گارڈن بنتا. اب اس دوسرے ٹرموں کے اندر ہم نے ٹارگٹ کر کے رکھا تھا اور الحمدللہ پھر ہمیں 5 کروڑ روپیہ گارڈن کے لیے ملا. ورک آرڈر ہو چکا ہے، اب اس کا کام شروع کرنا ہے. ٹیکم لگانے کے لیے ہم لوگ یہاں پر جمع ہوئے. گارڈن کی تفصیل آپ کو معلوم ہونا چاہیے. یہ 6.5 ایکڑ کے اوپر گارڈن بنے گا، چھوٹا موٹا گارڈن نہیں ہے. 6.5 ایکڑ کے اوپر یہ گارڈن بنے گا. اس کا وال کمپاؤنڈ ہوگا، جاگنگ ٹریک اس میں ہوگی، فوارہ ہوگا، بچوں کے کھیلنے کے تمام تر سامان ہوں گے اور اسی طرح جو ہے جو بھی وہاں پر سب کچھ ہونا ہے یہ سب کچھ ہوگا. ایک مکمل گارڈن ہم لوگ مالیگاؤں کو دے رہے ہیں، ایک مکمل گارڈن ہم لوگ مالیگاؤں کو دے رہے ہیں. کمشنر صاحب تشریف لائے ہیں، میں ان کا سواگت کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں کہ کمشنر صاحب اس پروگرام میں آئے اور اس پروگرام کو انہوں نے اہمیت دی. کمشنر صاحب جانتے ہیں کہ فنڈ لانا کتنا مشکل ہے اور فنڈ لانے کے بعد اس فنڈ کا صحیح یوٹیلائز ہو یہ کتنا مشکل کام ہے. ابھی میں آ رہا تھا تو راستے میں مسعود ساحل کہنے لگے گارڈن بن جائے گا، گارڈن رہے گا کیسے؟ اور انہوں نے جو بات کہی کہ یہ گھر کل یوجنا کی اسکیم ہے، 11,520 مکانات کی اسکیم ہم منظور کروائے تھے اور اس وقت سدھیر راؤت جو ہے کمشنر تھے اور نگر وکاس میں جو ہے راجیش ٹوپے صاحب جو ہے منسٹر تھے اور اشوک راؤ اپنے ولاس راؤ دیشمکھ صاحب سی ایم تھے. اس وقت ولاس راؤ دیشمکھ صاحب نے یہ سجھاؤ دیا تھا کہ دلی میں آپ کا اچھا ہے اور پورے مہاراشٹر کے اندر اشوک راؤ چوہان صاحب ناندیڑ کے لیے یہ اسکیم لائے، لیکن وہاں پر ایسی کوئی کھلی ہوئی جگہ نہیں ہے کہ وہاں پر ایک کالونی بن سکے، نیا شہر بس سکے. مالیگاؤں میں آپ کو جگہ مل جائے گی، ہم آپ کو پورا سجھاؤ دیتے ہیں، پورے پیپر ورک کر کے دیتے ہیں، آپ دلی جائیے اور اس کام کو منظور کروائیے. الحمدللہ یہ 11,520 مکانات کی اسکیم ہم نے منظور کروائی تھی اور الحمدللہ یہ اسکیم چلی بھی، لیکن ابھی کامیابی کی منزل تک نہیں پہنچی ہے. ٹھیکیدار جو تھے ان کا انتقال ہو گیا، اس کی وجہ سے حالات آ گئے تو اور اس سے لگ کر کے گارڈن ہمارا پروگرام تھا. تو یہ 6.5 ایکڑ کے اوپر وال کمپاؤنڈ، جاگنگ ٹریک، فوارہ، بچوں کے کھیلنے کے تمام تر سامان، ایک مکمل گارڈن، یعنی ایک گارڈن میں جو ہونا چاہیے وہ سب کچھ اس گارڈن میں ہوگا. لوگ شولہ پور اور دوسرے شہروں میں اسی گارڈن کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. ہمارا پروگرام ہے اس گارڈن کو ہم ڈیولپ کریں گے اور انشاءاللہ اس کی حفاظت بھی کریں گے. ہمارے کیبنٹ منسٹر اور ناسک ضلع کے پالک منتری
आउटर के आमदार दादा भूसे साहब से मेरी बातचीत हुई है और इस गार्डन को किस तरह डेवलप होने के बाद संभाला जाएगा और शहर वालों के लिए कारामद बनाया जाएगा, ये पूरी प्लानिंग हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह कर ली है और एक मुकम्मल गार्डन बना करके हम देंगे। वॉचमैन के लिए इसमें जो है आरसीसी का रूम बना करके दिया जाएगा, आवाम के लिए संडास है, बाथरूम है, ऐसी सारी सहूलतें यहाँ पर रहेंगी। खाने पीने के तमाम तर स्टॉल होंगे, लोग गार्डन में आएंगे तो वहाँ पर अगर वो खाना पीना चाहें तो खाने पीने की सारी फूड्स वगैरह भी उनको मिलेंगे। ये सब कुछ इस गार्डन में है। इस गार्डन को तो इंशाअल्लाह हम डेवलप करेंगे और शहर को एक बड़ा तोहफा हम लोग देंगे। आज मालेगांव में ऐसी कोई जगह तफरीह की नहीं है कि हम अपनी फैमिली को ले जा कर के, बच्चों को ले जा कर के वहाँ घंटा 2 घंटा हम लोग गुजार सकें। हम ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह मालेगांव वालों को तोहफे के तौर पर देंगे। मालेगांव सेंट्रल के अंदर हमको इतनी बड़ी जगह नहीं मिली, मजबूर होकर के हमने बहुत जगह तलाश की और तलाश करने के बाद हमको ये ग्रीन बेल्ट के ऊपर ये 6.5 एकड़ की जगह मिली। यहाँ पर हम लोग गार्डन बना रहे हैं। अगरचे ये मालेगांव सेंट्रल में नहीं है, मालेगांव आउटर में ये है, लेकिन फंड हम लाए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये गार्डन बना करके मालेगांव वासियों के लिए, चाहे वो सेंट्रल में रहते हो या आउटर में रहते हो, हम उनको ये तोहफा देंगे। उसी के साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमने अभी दादा भूसे साहब से बातचीत करके मालेगांव में छोटे छोटे और गार्डन भी बने, उसके लिए हमने फंड मांगा और उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह हमें 8 गार्डन के लिए फंड दिया है। 8 गार्डन के लिए फंड दिया है। गट नंबर 122 और 118 मोहन बाबा नगर में 80 लाख रुपये का हम एक काम करने जा रहे हैं। इसी तरह सर्वे नंबर 101 में 70 लाख रुपये का एक काम करने जा रहे हैं। सर्वे नंबर 99 में 50 लाख रुपया, सर्वे नंबर 105 में 40 लाख रुपया, सर्वे नंबर 106 में 30 लाख रुपए, सर्वे नंबर 72 में 40 लाख रुपए, सर्वे नंबर 98 में 40 लाख रुपए, सर्वे नंबर 165 में 40 लाख रुपए। हमने मांगा था ज़्यादा, लेकिन उन्होंने कटा करके हमको जो देना था उन्होंने दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बड़े गार्डन के साथ हम मालेगांव में छोटे छोटे 8 गार्डन भी डेवलप कर रहे हैं। इसलिए मैंने शुरू में वो शेर पढ़ा कि दुआ बहार की मांगी तो इतने फूल खिले, कहीं जगह न रही मेरे आशियाने में। अल्हम्दुलिल्लाह लोग कहते हैं कि कोई काम नहीं हो रहा है, इनसे जो है हिसाब लिया जाए, इनसे जो है एहतसाब किया जाए, पूछा जाए। अभी नया पूरे में एक मीटिंग रखी गई है जायज़ा मीटिंग के नाम से, कि हम मौजूदा आमदार से पूछेंगे उन्होंने क्या काम किया है, उन्होंने क्या काम किया है। वो पूछे, कहते ना पूछो तो पूछाई लग जाती, वो पूछेंगे तो हम बताएंगे, वो पूछेंगे तो हम बताएंगे कि इन 3 सालों में हमने क्या काम किया है। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह पाक ने नामुसाइद हालात में भी हम कोशिश करते रहे, जद्दोजहद करते रहे और कुदरत को मंजूर था, उसकी मदद शामिल हाल रही और हम लोग जो है फ़ंड ला रहे हैं। मंजूर हो चुका है, वर्क ऑर्डर हो चुका है, कुछ फ़ंड आना है। पूरे शहर को हम इंशाअल्लाह हर वार्ड में काम कर रहे, ये देखना चाहेंगे तो हम इनको उंगली पकड़ा करके लेके जाएंगे और अपना काम भी बताएंगे कि हमने ये काम किया, हमने ये काम किया, हमने ये काम किया। तो मैं शुक्रगुजार हूँ। मेरे लिए एक दर्द सर था नोमानी पुल। जब कोई विकास का कोई काम सोशल मीडिया के ऊपर हमारे बच्चे डालते थे तो उसके पीछे से एक सवाल आता था, नोमानी पुल कब बनेगा। अल्हम्दुलिल्लाह नोमानी पुल के लिए हमने कोशिश की, अल्लाह से मांगा, उसके बाद बंदों से मांगा। 5 करोड़ 76 लाख रुपए का फंड मंजूर हो चुका है। उसका जीआर हमारे पास है, जो देखना चाहे उसको हम जीआर दिखा सकते हैं। उसकी जो है लाइन आउट हमने मांगी है कारपोरेशन की तरफ से। आज प्रशासकीय मंजूरी के लिए कलेक्टर साहब के पास वो प्रोपोज़ल गया है, कमिश्नर साहब बैठे हुए हैं, वो इस बात की तायीद करेंगे। वहाँ से प्रशासकीय मंजूरी आने के बाद टेंडर होगा, टेंडर होने के बाद
ٹینڈر کی کارروائی پوری کر کے ورک آرڈر ہوگا اور انشاءاللہ الیکشن سے پہلے ہم نعمانی پل کا کام شروع کریں گے۔ تو میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں اور اپنے تمام ساتھیوں کا، ذمہ داروں کا، آپ سب لوگوں کا کہ اتنے دور دراز مقام پر ہم نے آج کدال لگانے کا پروگرام رکھا اور آپ لوگ اس پروگرام میں شرکت کے لیے اپنا وقت فارغ کر کے آئے۔ میری گزارش ہے آپ سے کہ جیسا آپ نے وقت دیا ہے دعا بھی کریں کہ ہمارے کام میں کہیں سے رکاوٹ نہ آئے، ورنہ مصیبت یہ ہے کہ ندی کے اس پار کام آتا ہے، کوئی روکنے کی کوشش نہیں کرتا، کام ہوتا ہے۔ ندی کے اس پار جب کام لایا جاتا ہے تو ہر کام میں سیاست کی جاتی ہے۔ ابھی ہم نے جب کام شروع کرنے کی بات کی تو کچھ لوگ ہائی کورٹ پہنچ گئے کہ پہلے انڈر گراؤنڈ ڈرینیج کا کام ہونا چاہیے پھر یہ کام کرو، یعنی کام روکا جائے، اس کو ٹالا جائے، اس بات کی کوشش ہو رہی ہے۔ کمشنر صاحب کے ساتھ بیٹھ کر کے ہماری بات چیت ہو گئی اور جو ٹھیکیدار کمپنی ہے اس سے بھی ذمہ داروں سے بات ہوئی کہ جہاں ہم کام کرنا چاہیں گے آپ پہلے وہاں انڈر گراؤنڈ ڈرینیج کا کام کر دو، ہم اپنا کام اس کے بعد کریں گے۔ کمشنر صاحب سے میری کل بھی بات ہوئی تھی، ہمیں جو ہے فتح میدان سے لے کر کے بڑی مالیگاؤں ہائی اسکول تک کام کرنا ہے اور وہاں پر انڈر گراؤنڈ ڈرینیج کا کام بھی ہونا ہے۔ تو اس سلسلے میں کل کمشنر صاحب سے بات ہو رہی تھی، انشاءاللہ تھوڑے دنوں کے اندر اس کی بھی ترتیب بن جائے گی اور الیکشن سے پہلے انشاءاللہ ہفتہ 15 دن کے اندر ہم اس کام کو شروع کر دیں گے اور فتح میدان سے لے کر کے سلیمانی چوک تک اور سلیمانی چوک سے لے کر منشی بابا درگاہ کی کچھ آگے تک اور وہاں سے لے کر کے بڑی مالیگاؤں ہائی اسکول تک 3 ٹپے میں یہ RCC کا روڈ بننا ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ ہم نے صرف روڈ ہی نہیں، انڈر گراؤنڈ ڈرینیج کا پائپ پڑنے کے بعد روڈ بنائیں گے اور اس روڈ کو ہم سجانے کی بھی کوشش کریں گے اور لائٹنگ کا ایسا نظم کریں گے کہ مالیگاؤں میں کم سے کم ایک روڈ ایسا ہو جو دیکھنے کے لائق ہو۔ ایسا ہم لوگ انشاءاللہ یہ روڈ بنائیں گے۔ لائٹنگ کا بھی پورا ورک آرڈر ہو چکا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ ہوائی بات کر رہے ہیں، اس کا بھی ورک آرڈر ہو چکا ہے، انشاءاللہ وہ کام ہم کریں گے۔ میں کمشنر صاحب کا شکر گزار ہوں، کمشنر صاحب ناسک میں تھے لیکن کمشنر صاحب سے بات ہوئی تو کہنے لگے کہ میں ناسک سے نکل رہا ہوں، آپ پروگرام شروع کیجئے، میں پروگرام میں پہنچ جاؤں گا۔ تو کمشنر صاحب بھی آ گئے، اسی طرح PWD کے آفیسر صاحب بھی آئے ہوئے ہیں۔ تو PWD کہو، کارپوریشن کہو، ان تمام لوگوں کا ساتھ ہمارے ساتھ ہے اور انشاءاللہ ہم لوگ یہ کام کریں گے۔ آپ دعا کرو کہ کوئی رکاوٹ نہ آئے اور کام عافیت کے ساتھ پورا ہو اور ایک شاندار خوبصورت گارڈن مالیگاؤں واسیوں کے لیے، چاہے وہ سینٹرل کے رہواسی ہوں یا آؤٹر کے رہواسی ہوں، ان کو یہ گارڈن ہم تحفے کے طور پر پیش کریں گے۔ میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں، اس کے بعد آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے اس پروگرام میں شرکت کی اور اس پروگرام کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے آپ نے اپنا تعاون دیا۔ آپ سبھی حضرات کا بہت بہت شکریہ۔